नादानिस्तगी में फ़ेरोज़ ने बेसाख्ता जो निशानदही की थी वो मेरे मिशल राह साबित हुई। मैंने इसी रोशनी में पीर अमरूद शाह को छापने का एक मजबूत प्लान तरतीब दे डाला। इस मिशन में मैंने ASI जमाल के अलावा 2 कांस्टेबल को भी अपने साथ ले जाने का फैसला किया था। इस रात मुझे एक लम्हे के लिए भी आंख लगाने की मोहलत न मिल सकी। पूरी तैयारी के बाद हम लोग 11 नवंबर के अलग सुबह आस्ताना अमरूदिया पर पहुंच गए। पीर अमरूद शाह का आस्ताना एक बंद गली में वाक़ था जिसके हक़ में एक वसी अरीस मैदान था। मैंने ASI और एक कांस्टेबल को मैदान में भेज दिया। आस्ताने का अकबी दरवाज़ा इसी मकान की तरफ खुलता था। इससे आगे रेलवे लाइन थी। इस बात के कभी इम्कान थे कि जब मैं आस्ताने पर रेड करूं तो पीर मौसूफ अकबी दरवाजे से निकलकर भागने की कोशिश करें। मैंने दूसरे कांस्टेबल के हमरा आस्ताने के सामने से हमलावर हुआ। वो ऐसा वक्त था कि अमरूद शाह अपने चेलो चांटों के साथ ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहा था। हमने आन वाहिद ने घेरे में ले लिया। आस्ताने का दरवाज़ा खुलवाने में मुझे किसी दिक्कत का सामना नहीं हुआ। मेरी धुआंधार दस्तक के जवाब में मुजावर किस्म का एक तुंदीला चेला दरवाजे पर आया। वो इस अंदाज में बेखुद अंदाज में आंखें मल रहा था जैसे इससे पहले वो ख्वाब की किसी दूरअफ्तादा वादी में खड़ा हो। खुलने से गुरेजा आंखों के सामने जब इसने पुलिस को देखा तो बौखलाकर एकदम रेड अलर्ट हो गया। फिर बिदके हुए अंदाज में इसने दरवाज़ा बंद करने की कोशिश की। मैं इसलिए वहाँ नहीं गया था कि अमरूद शाह उसके किसी चेले की कोशिश को बराबर होने दूँ। इससे पहले कि वो शख्स दरवाजे को बंद कर पाता मैंने दरवाजे में पाँव रख दिया। इस सरीउल अमल के साथ ही मैंने दरवाजे के अधखुले पट को एक जोरदार धक्का दिया। दरवाज़ा एक धड़ाके से खुल गया। दरवाजे को बंद करने की कोशिश में मसरूफ मुरीद के हलक से एक दर्दनाक चीख बरामद हुई और वो पुश्त के बल आस्ताने के सेन में जा गिरा। मेरे तूफानी धक्के ने दरवाजे के पट को किसी थोड़े की मानिद इसके थोबड़े पर दे मारा था। इसी लम्हे हम दोनों भर्रा मारकर अंदर दाखिल हो गए। मजलूब शख्स दोनों हाथों से अपने घायल मुंह को थामने उठने की कोशिश कर रहा था। मैंने आगे बढ़कर बेदर्दी से इसको 3-4 वजनी और खतरनाक ठुड्डे किए। इसकी पसलियों और सीने पर ठोकरें पड़ी तो वो तकलीफ की शिद्दत से बिलबिला उठा। मैंने कांस्टेबल को इशारा करते हुए तहक्कुआना अंदाज में कहा, तुम इसे संभालो, मैं दूसरों को देखता हूँ। पीर अमरूद शाह और उसके चेलों के लिए मेरा दिल और दिमाग गम गुस्से से लबरेज थे। अब तक जो हालात वाक़यात और शवाहिद निकलकर सामने आए थे इनकी रोशनी में फ़ेरोज़ मरकरी क्रिस्टल वाली डिबिया में मौजूद सफूफ की हकीकत से आगा नहीं था। इसका कमज़ोर ज़हन अमरूद शाह की मुट्ठी में था। अमरूद शाह ने तावीज़ और सफूफ के हवाले से इसे जो भी पट्टी पढ़ाई आंखें बंद करके इस पर ईमान ले आया और यही समझा कि पीर साहिब की बताई हुई तरकीब पर अमल करके वो शादों को हासिल करने में कामयाब हो जाएगा। जो लोग अक्लो शूर को जहमत दिए बगैर आंखों पर जहालत की पट्टी बांधकर अपने जहन को अय्यार और मक्कार शख्स के पास गिरवी रखवा देते हैं, बिलाखिर इन्हें एक रोज बुरी तरह पछताना पड़ता है। रूहानियत और रूहियत की राह बहुत ही नाजुक और आजमाइशी होती है। मुर्शिद के बारे में अगर इंसान से गलती हो जाए तो दुनिया में दीन तो हाथ से जाते ही हैं, इसके साथ ही आखिरत का भी बेड़ा गर्क होकर रह जाता है। सच्चे रूहानी पेशवा हर दौर में मौजूद होते हैं, लेकिन इनकी रसाई के लिए आंखों और दिमाग के दर वार रखते हुए थोड़ी सी मेहनत करना पड़ती है, वरना अक्सर लोग अमरूद शाह जैसे डब्बा पीरों के चुंगल में फंसकर खुद को तबाह बर्बाद करते ही है, इसके साथ अपने लवाहिकीन को भी तबाही की राह पर डाल देते हैं। फ़ेरोज़ चूँकि अक्सर बेशतर अपने मन की मुराद पाने के लिए इस आस्थाने के फेरे भरता रहता था, लिहाजा इसे वहाँ के बारे में सब कुछ मालूम था। मैंने इसकी फराहम करदा जुग़राफ़ी मालूमात से इस्तेफ़ादा किया और 15-20 मिनट के अंदर ही हमने पीर अमरूद शाह और उसके 2 चेलों जग्गी और मोलू को अपने कब्जे में कर लिया। आस्थाना की सरसरी तलाशी के दौरान माले मसरूक़ का हाथ नहीं आ सका था। मैंने पहले से तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक मखसूस अंदाज में सिटी पे जाकर ASI जमाल और इसके हमराही कांस्टेबल को भी इस तरफ उड़ा लिया। पीर अमरूद शाह मेरी आंखों में देखते हुए खज़बनाक अंदाज में मुझे धमकियाँ देने लगा। मैंने अमरूद शाह समेत इन तीनों फ़र्द को काबू करते ही आहनी ज़ेवरात से आरास्ता कर दिया था और इसके साथ ही फ़र्द जुर्म भी इसके गोशगुजार कर दी थी। थानेदार, ये तुम अच्छा नहीं कर रहे, वो बदतमीज़ाना अंदाज में गुर्राया। हम पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर तुम अपनी आखबत ख़राब कर रहे हो, जानते हो हम कितने पहुँचे हुए हैं। मैंने मज़ाक़ खेज़ नज़र से पीर अमरूद शाह का तनकीदी जायज़ा लिया। इसकी उम्र 45 और 50 के दरमियान रही होगी। रंग तवे की माने स्याह और नक्शो निगार भद्दे, इस पर मुताजाद इसका चर्बीला बदन, वो मोटापे और बदवज़ी की आखिरी हदूद को छू रहा था। आवाज़ से करख्तगी और गुस्सा टपकता था। इन चंद सूर की रोशनी में जो शख्सियत तश्कील पाती थी, इसे देखकर राहत तो महसूस हो सकती थी, मगर किसी किस्म की कोई रूहानी कशिश हरगिज़ पैदा नहीं हो सकती थी। इसके बावजूद भी अगर लोग फ्यूज़ो बरक़ात के लिए इसकी तकरीर में अंधे हो गए थे तो इन नदीदों की अकल पर मातम करने के सिवा कोई चारा नहीं था। पीर अमरूद शाह जैसे किरदार दरअसल इंसानी नफ्सियात और ख्वाहिश की कमजोरियों से बखूबी आगाह होते हैं, चुनांचे वो अपने आजमूदा कार दाव मारकर कमजोर जहन के लोगों को अपने दाम में फांस लेते हैं। जवाबन मैंने भी अमरूद शाह की आंखों में आंखें डालकर सफाक लहजे में कहा, अमरूद शाह, मैं तुम्हारी इस मकरूह शैतानी शख्सियत से मुतासिर होने वाला नहीं हूँ। मैं जानता हूँ तुम कितने और कहाँ तक पहुँचे हुए हो, मगर तुम्हें ये बात मालूम नहीं कि मैं तुम्हें कहाँ पहुँचाने वाला हूँ। और ये तुम आकबत खराब करने वाली क्या बात कर रहे हो? आखिरत और आकबत के बारे में तो ये दुनिया छोड़ने के बाद ही पता चलेगा।
لیکن میں نے تمہاری دنیا خراب کرنے کا پکا پروگرام بنا لیا ہے۔ پھر میں نے صفوف اور تعویذ کی ہسٹری اور مسٹری کا پردہ چاک کرنے کے بعد اسے دوستانہ مشورہ دیا کہ اپنے جرم کا اعتراف کر لے، لیکن کچھ زیادہ ہی چراغپا ہو گیا اور اچھل کر مجھے خطرناک نتائج کی دھمکیاں دینے لگا۔ اس کے ساتھ ہی اس فتنہ گر نامراد نے مجھے اپنی روحانی اور پرسرار قوتوں سے ڈرانے کی کوشش بھی کی۔ میں نے دو ٹوک انداز میں کہا، اس کا مطلب ہے شرافت تمہیں راس نہیں آئے گی۔ میں تو چاہ رہا تھا تم مجھے مال مسروقہ کے بارے میں یہی اپنے آستانے پر آگاہ کر دو، لیکن تمہاری ضد کو دیکھتے ہوئے اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ تمہیں ان مراحل سے گزارنا بہت ضروری ہے، جس کے بعد بندہ صحیح معنوں میں بندے کا پتر بن جاتا ہے۔ میں لمحہ بھر کو متوقف ہوا، پھر اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے کہا، میں نے آج تم لوگوں کو سوتے میں جگا دیا۔ ابھی تک تم تینوں نے کوئی لسی پانی یا چائے ناشتہ بھی نہیں کیا۔ میرا خیال ہے تمہارے بھرپور توازوں کے لیے تھانے چلتے ہیں۔ پھر میں نے اپنے ساتھ لے کر تھانے آ گیا۔ پیر امرود شاہ نے آج تک نذرانوں کی مرغن اشیاء کو معدے میں اتار کر اپنے بدن کو چربی دار بنانے کے سوا کچھ نہیں کیا تھا۔ تفتیش کی چکی سے اس کا پہلی مرتبہ واسطہ پڑا تھا۔ اس جیسے شکی القلب اور ظالم شخص کے لیے میرے دل میں ذرا سی بھی گنجائش نہیں تھی، لہٰذا میں نے کسی رد رائے سے کام نہیں لیا اور تھانے پہنچتے ہی اسے ایک تگڑے ناشتے سے فیضیاب کیا۔ اس مقوی ناشتے کا اثر ابھی باقی تھا کہ دوپہر میں اسے ایک صحت مند لنچ دیا گیا۔ اس خاطرداری سے اس کی چینک بول گئی۔ اس نے مزید شکم سیری سے بچنے کے لیے سچ بولنے کا فیصلہ کر لیا، اور یہ سچ اس کا اقبال جرم تھا، یعنی اس کے بیان نے میرے قائم کردہ اندازے کی 100% تصدیق کر دی۔ نذیر احمد کے گھر میں چوری کی واردات کے ذمہ دار امرود شاہ کے چیلے جگی اور مولو تھے۔ مجھے نذیر کے کارخانے سے کینچی مار کر سگریٹ کی جو ڈبیاں ملی وہ مولو کی تھی۔ مولو جگی چرسوں بھنگ وغیرہ کے عادی تھے۔ نذیر احمد کے گھر میں نقب لگانے والا کارنامہ انہوں نے اپنے مرشد سائیں قبلہ و شبلہ امرود شاہ کے حکم پر انجام دیا تھا۔ امرود شاہ کی نشاندہی پر میں نے مال مسروقہ بھی برآمد کر لیا۔ چوری شدہ سامان کو پیر فرتوت سیاہ کرتوت نے آستانی ہی میں ایک خفیہ مقام پر چھپا کر رکھا تھا، لیکن وہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں کسی کی رہنمائی کے بغیر پہنچنا ممکن نہیں تھا۔ اس لیے جب گرفتاری کے وقت میں نے آستانے کی تلاشی لی تو مجھے وہاں کچھ بھی نہیں ملا تھا۔ میں نے پیر امرود شاہ اور اس کے دونوں چیلوں جگی اور مولو کے خلاف ایک مضبوط کیس بنا کر انہیں حوالہ عدالت کیا۔ مال مسروقہ اور نقدی کو ضروری قانونی کارروائی سے گزارنے کے بعد نذیر احمد کے ہاتھ میں دے دیا۔ وہ بہت خوش تھا۔ میرا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس کی زبان خشک ہو رہی تھی۔ میں اس کا کندھا تھپ تھپاتے ہوئے صرف اتنا کہا، میں نے کچھ نہیں کیا نذیر احمد، یہ تو میرے فرائض کا حصہ تھا۔ اس کی آنکھیں ڈبڈبا آئیں۔ فرتے جذبات سے اس نے کہا، ملک صاحب، آج کل اپنا فرض ادا کرنے کا کس کو ہوش ہے؟ آپ بہت عظیم ہیں۔ آپ نے میری شادو کی زندگی تباہ ہونے سے بچا لی ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا میں کن الفاظ اور کس زبان سے کسی اور کو اپنے فرض کی ادائیگی کا ہوش ہو یا نہ ہو، لیکن مجھے امید ہے اس سلسلے میں تم ضرور ہوش و حواس میں رہو گے۔ میں نے اس کے بات پوری ہونے سے پہلے ہی کہہ دیا، تم میرا مطلب سمجھ رہے ہو نا؟ نذیر کے ساتھ اس کی بیوی نور جہاں بھی موجود تھی۔ میری بات سن کر جلدی سے وہ بولی، تھانے دار صاحب، میں آپ کی بات کا مطلب اچھی طرح سمجھ گئی ہوں۔ آپ کا اشارہ شادو کی شادی کی طرف ہے۔ آپ چاہتے ہیں ہم جلد از جلد اسے اپنے گھر رخصت کر دیں۔ نور جہاں واقعی میری بات کی تہ میں اتر گئی تھی۔ میں نے نذیر احمد کی طرف دیکھتے ہوئے شگفتہ لہجے میں کہا، یار تمہاری بیوی تو بہت دور اندیش اور سمجھدار ہے۔ میرے خیال میں نور جہاں کو تمہارا شوہر ہونا چاہیے۔ میں نے آخری جملہ مذاق کے رنگ میں کہا تھا، لیکن نذیر احمد نے نہایت ہی سنجیدہ لہجے میں جواب دیا، تھانے دار صاحب، ہونا چاہیے کا کیا مطلب؟ ایسا ہی تو ہے۔ نذیر کے تبصرے پر میں نور جہاں کھل کھلا کر ہنس پڑے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ دونوں مجھے ڈھیروں دعائیں دیتے ہوئے تھانے سے رخصت ہو گئے۔ اس کیس کا ایک اہم کردار فیروز بھی تھا۔ اس نے اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے غیر اخلاقی اور غیر سماجی راستے کا انتخاب کیا، لیکن اس کوشش میں اسے کامیابی نہ مل سکی۔ اس واقعے کے ایک ماہ بعد ہی نذیر احمد نے شادو کی شادی کر دی۔ شادو بیاہ کے نظام آباد سے بستی خدا بخش چلی گئی اور فیروز دل برداشتہ ہو کر اپنے کام میں مگن ہو گیا۔ جب تک میں اس قصبے کے تھانے میں تعینات رہا، گاہے بگاہے مجھے فیروز کی خبر ملتی رہی۔ وہ کلینر سے کنڈکٹر ہوا، پھر ڈرائیونگ سیٹ پر پہنچ گیا۔ قدرت نے جب کسی شخص سے کام لینا ہوتا ہے تو وہ اسی طرح کے اسباب پیدا کرتی ہے۔ شادو اور فیروز کی شادی تو نہ ہو سکی، لیکن فیروز کے توسط سے قدرت نے ایک بہت بڑے معاشرتی ناسور کو کیفر کردار تک ضرور پہنچا دیا۔ اگر پیر امرود شاہ جیسا فتنہ گر شخص قانون کی گرفت میں نہ آتا تو پتہ نہیں اس علاقے میں اور کون کون سے فتنوں کو اجاگر ہونا تھا۔ میں نے درست الفاظ میں فساد کی جڑ کو کاٹ ڈالا تھا۔ جب تک اس دنیا میں انسان موجود ہیں، ان انسانوں کے بیچ پیر امرود شاہ جیسے فتنہ پرور لوگ جنم لیتے رہیں گے۔ یہ ہم سب کا فرض ہے کہ اپنے گرد و نواح پر گہری نگاہ رکھیں اور ایسا کوئی فسادی ابھرتا دیکھے تو اسے پہلے ہی قدم پر روک دیں۔ اللہ ہم سب کو امرود و جمرود جیسے لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے، آمین۔